अस्सलामुअलैकुम। वेलकम टू देसी नुस्खे पीके। देसी नुस्खे पीके की जानिब से खुश आमदीद। दोस्तों, आज मैं आपको नुस्खा इस वजह से दे रहा हूँ कि मैंने एक चैनल देखा है। मैं उस हकीम का नाम नहीं लेना चाहता। आई डोंट नो कि वो किस हाल में है, किस हाल में नहीं है, कि उसकी वीडियोस भी नहीं आ रही। मैं उसका सब्सक्राइबर भी हूँ, वो भी मेरा है। तो उसने लिखा था मर्दाना ताकत के नुस्खों का बाप, और उसकी और वीडियो आई थी मर्दाना ताकत के नुस्खों का दादा। जब मैंने उसका नुस्खा देखा तो एक पागल बंदा भी उस पर यकीन नहीं करेगा, तो और एक सियाना बंदा तो हंसेगा, हंसी आएगी उसको कि यार इतना मुअज़्ज़ज़ बंदा हो के। आई डोंट नो कि वो जिस हाल में है, जो भी है, अल्लाह उस पर राज़ी हो। मैं किसी की हिट नहीं करना चाहता। तो दोस्तों, मर्दाना ताकत के नुस्खों का बाप नुस्खा आज मैं बताता हूँ। बिल्कुल आप इस चीज़ को इस्तेमाल करें। मेरा नंबर भी आप लोगों के सामने है। मैंने कमेंट्स उस वीडियो के देखे थे, उसके गालियाँ देते थे और 1 घंटे बाद वो कमेंट डिलीट कर देता है। उसके 4-5 बंदे बैठे हैं। खैर, मैं कमेंट्स डिलीट किसी के नहीं करता। कोई बंदा मुझे कॉल पे कह दे या किसी को भी रिप्लाई कर दे कि भाई इस बंदे ने ये किया है, नहीं करता। तो खैर, मर्दाना ताकत का नुस्खों का जितने भी हैं, उनका बाप भी यही है, दादा भी यही है, परदादा भी यही है। तो ये सिर्फ अमेरिकन, कनेडियन, यूरोपियन मुल्कों के लिए ख़ास है, क्योंकि वहाँ ठंड बहुत ज़्यादा होती है। तो उन लोगों ने मुझे डिमांड किया कि भाई साहब आप ऐसा नुस्खा दे कि सबसे बढ़कर, और फलाना बंदा जो है ना, हमें नुस्खा दिया है, बाप दादा हमने वो बनाया, कोई फ़ायदा नहीं हुआ, कोई ऐसी चीज़ हमें दें। तो कुछ लोग हैं जो 38 साल 40 साल से कम हैं, और कुछ लोग वो हैं कि जिनकी एज +50 है, 80 साल तक हैं। तो दोस्तों, आज मैं आपको सबका बाप मैं बता रहा हूँ। आप ख़ुद नोट कीजिएगा, दोनों नुस्खे बनाएं। जिसका नुस्खा अच्छा हो वो उसको आप अप्रिशिएट करें। तो दोस्तों, 40 साल से कम लोगों के बता रहा हूँ, 40 साल से प्लस के भी बता रहा हूँ। काम क्या है? आधा तोला सतावर, आधा तोला मूसली स्याह, आधा तोला सालम पंजा, 3 माशा ज़ाफ़रान, बहमन सुर्ख आधा तोला, ये सब है। फल दराज आधा तोला, तुख़्म पमाड़ आधा तोला, कुश्ता फौलाद ये भी आधा तोला, कुश्ता चांदी ये 3 माशा। इन सब को पीस कर आपने सफ़ूफ बना लेना है। और रेक माही आधा तोला, रेक माही, ये रेक माही आधा तोला आपने रेक माही लेनी है। इसमें ये भी पीस कर इसकी आपने दरमियाना साइज़ का कैप्सूल भर लेना है। कैप्सूल बनाए 50 बनेंगे दरमियाना साइज़ का कैप्सूल। एक कैप्सूल सुबह नाश्ते के बाद, एक कैप्सूल रात खाने के बाद दूध के साथ लेना है। उसके बाद जो प्लस है 40, तो ये सिर्फ़ और सिर्फ ये चीज़ अलग करेंगे। सालम पंजा, फल दराज भी रहेगी, तावर भी अलग करेंगे। अब आए +40 ईयर उनके लिए, क्योंकि उनको कुछ तेजात सूट करता है। तो ये जैसे बताया, आधा तोला स्याह मूसली स्याह, आधा तोला बैमन सुर्ख, आधा तोला तुख़्म पमाड़, आधा तोला फल दराज, फिर 4 माशा आप लेंगे ज़ाफ़रान, आधा तोला कुश्ता फौलाद, आधा तोला कुश्ता चांदी, 3 रस्ती कुश्ता सोना, ये खरातीन वाला तांबा, कुश्ता तांबा, जो खरातीन से, जो कीचवे से बनाया जाता है, वो वाला मैं बता रहा हूँ। वो 1 माशा कुश्ता तांबा, 1 तोला रेग माही, 4 माशा संबल फार यानी कि संखिया सफ़ेद मुदब्बर कुश्ता, 3 से 4 रत्ती
بلکہ 3 سے 4 رتی، 4 رتی کر لیں، 5 رتی کر لیں کستوری۔ تو ایک میرا سعودیہ سے ایک دوست کال کر رہا تھا، یار آپ کے نسخے جو ہے نا اس میں کستوری ہوتی ہے، فنان ہوتی ہے، یہ کہاں سے ملے گی؟ بھائی یہ ڈھونڈنے میں کیوں کسی کو نہیں ملتی؟ زیادہ تر یہ یوگنڈا سے آتی ہے، بلیک ہیرن وہاں ہوتے ہیں، یا ساؤتھ افریقہ سے آتی ہے۔ باقی کستوری اگر جیسے کہ آپ ہوتے یہاں پہ، اتنی خوشبو آ رہی ہے اس میں کہ آپ کو کسی معطر کی ضرورت ہی نہیں ہے اگر یہ گھر میں پڑی ہو خالی۔ اور یہ بھی نہیں کہ ایک کمرے میں اس کی خوشبو ہوگی، کافی حد تک اس کی خوشبو جاتی ہے، گھر سے بھی کراس اس کی خوشبو جاتی ہے کستوری کی۔ تو کاش آپ ہوتے تو آپ کو بھی اس کی خوشبو آتی۔ تو کستوری کا ایک ذرہ خشخاش سے بھی آدھا دانے برابر اس کا قطرہ ایک گلاس پانی آدھے لیٹر میں ڈالیں گے، اگر آدھا لیٹر پانی ہو ٹوٹل ایسا ہوگا جیسے لہو ہو، خون کا رنگ کر دے گا، اور اس کی خوشبو گھر سے بھی باہر جاتی ہے اگر ایک کمرے میں بند بھی پڑی ہو۔ یہ آپ جو میں نے طریقہ کار بتایا ایسے 40+ یہ پیس کر یہ بھی چھوٹا کیپسول بھر لیں، یعنی کہ درمیانے سائز کا۔ ان کو چاہیے 50 دن کھانا۔ وہ ایک کیپسول لیں دوپہر کے کھانے کے بعد آدھا گھنٹہ، اور اس کے بعد یہ لیں دودھ کے ساتھ، اور اپنی طاقت کا وہ تماشا دیکھیں گے 10ویں دن کے بعد کہ مردانہ طاقت کے باپ جو بتا رہے ہیں، یا کوئی بتا رہا ہے دادا نسخہ یا فلانا یا ڈھمکانا، یہ میں نے اس لیے دیا، یہ حکیم لوگ خود استعمال کرتے ہیں۔ حکیم کوئی بھی ہو، 100 سال کا بھی ہوگا نا، وہ بھی کنواری لڑکی سے شادی کر سکتا ہے، کیونکہ وہ یہ چیزیں بتا رہے ہیں۔ میں اب آج کل اچھا کیوں نہیں لگ رہا لوگوں کو کہ میں باتیں سیدھی کرتا ہوں؟ تو دوستو اگر آپ کو بنانے میں مشکل پیش آ رہی ہو، میرا نمبر آپ لوگوں کے یہ دیکھیں سامنے کھڑا ہے، تو مجھے کال کر لیجئے گا، یہی نمبر میرا واٹس ایپ پہ ہے، اور جس لوگوں نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا ضرور کر لیں۔ اور اگر اس نسخے میں آپ کو کوئی فائدہ نہ ملے پھر بھی میں جرمدار ہوں آپ لوگوں کا، تو آپ مجھے کال کیجئے گا یا کامنٹس کیجئے گا کہ بھائی صاحب آپ جھوٹے ہیں، انسبسکرائب ہو جائے۔ اور مجھے پوری دنیا میں، کیونکہ میں پوری دنیا میں ایک مشہور ہوں، میرا چینل مشہور ہو رہا ہے، تو آپ مجھے ذلیل کر سکتے ہیں۔ تو جس لوگوں نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا ضرور کر لیں۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔